अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और खैर आफियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो है ज़िक्रों के बारे में, और ज़िक्रों में से जो तमाम ज़िक्रों का ताज माना जाता है उसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। पहले तो मैंने आपको दरूद शरीफ के बारे में पिछले प्रीवियस वीडियोस में कुछ इंट्रोडक्शन दिया था। दरूद शरीफ के फ़ायदे, दरूद शरीफ है क्या, दरूद शरीफ से हमारी लाइफ कैसे बदलती है, कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं दरूद शरीफ पढ़ने के। दरूद शरीफ एक इसमें आज़म माना जाता है, ठीक है। और उसके बाद जो ज़िक्र सबसे माना जाता है इस्लाम में, और जो मेरे दिल के और तमाम स्कॉलर्स की बहुत करीब है, वो है इस्तिग़फ़ार। और इस्तिग़फ़ार के बहुत सारे टाइप्स हैं जो कि मैं आगे आने वाली वीडियोस में डिस्कस करूँगी, ठीक है। अगर आपकी लाइफ में कोई भी मसला अटका हुआ है, कितनी भी परेशानियां हैं, अगर आप इस्तिग़फ़ार और दरूद से मदद लेंगे ना तो तमाम मसले आपके हल हो जाएंगे। आप कुछ पढ़े ना पढ़े, आप नमाज के साथ साथ ये दो ज़िक्र करें ना, ये मोर देन इनफ है। और ये दिन में आप कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। आपका वज़ू है या नहीं है, आप कर सकते हैं, आपको कोई भी इसके लिए वज़ू की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो देखिए, मुझे दरूद शरीफ पे आपको और भी मतलब उसके टाइप्स बताने हैं। मैंने खाली दरूद शरीफ के बारे में इंट्रोडक्शन और उसके बेनिफिट्स बताए हैं, लेकिन आज मैं आपको मॉर्निंग ज़िक्र का एक अव्वल तरीन ज़िक्र बताने जा रही हूँ, वो है सैयदुल इस्तिग़फ़ार, ठीक है। इस्तिग़फ़ार के मानी है माफ़ी मांगना, अल्लाह ताला से अपने तमाम गुनाहों की माफ़ी मांगना। और अस्तगफिरुल्लाह के बहुत सारे टाइप्स, जैसे मैंने आपको कहा, एक सिंपल वर्ड अस्तगफिरुल्लाह भी आप पढ़ सकते हैं, अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु अलैहि, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैहि। और भी रबी अग़फ़िरली है, रबी अग़फ़िरली भी आप बोल सकते हैं, उसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। और एक और इस्तिग़फ़ार जिसे कि हम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ भी मानते हैं, जो है आयत करीमा ला इलाहा इल्ला इन्नी कुन्तु मिन ज़ालिमीन, ठीक है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिन ज़ालिमीन, सॉरी। तो ये भी एक बहुत पावरफुल इस्तिग़फ़ार माना जाता है। इसके भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, मैं आगे आने वाली वीडियोस में ज़रूर डिस्कस करूँगी। लेकिन आज मैं आपको फॉरगिवनेस, माफ़ी, इस्तिग़फ़ार का ताज जो है, हेड जो है सैयदुल इस्तिग़फ़ार, उसके बारे में बताना चाहती हूँ। अगर आपको सैयदुल इस्तिग़फ़ार नहीं पता तो ये स्क्रीन पे मैंने लगाया हुआ है, ठीक है। इस्तिग़फ़ार, ये इसे हम सैयदुल इस्तिग़फ़ार कहते हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई शख्स इसे सुबह पढ़ता है, सुबह सैयदुल इस्तिग़फ़ार को पढ़ता है, अगर शाम तक उसकी मौत हो जाती है तो वो जन्नत में चला जाता है। और अगर वो शाम को गुज़र जाता है, वफ़ात हो जाती है उसकी, अगर वो सुबह तक मतलब उसने शाम होने से पहले या रात में ये पढ़ लिया, सुबह तक अगर उसकी मौत हो जाती है तो वो भी जन्नत में जाएगा, ठीक है। इतना ज़्यादा जो है इसका पावर है, ठीक है। अगर आप इसको दिन में एक बार सोने से मतलब सुबह उठने, जैसे सुबह आप जब मॉर्निंग ज़िक्र करते हैं, एक बार सुबह आप इसको पढ़ेंगे, वो भी काफ़ी है। और शाम को सोने से एक बार आप पहले अगर इसको पढ़ेंगे, वो भी बहुत ज़्यादा काफ़ी है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसको 100 टाइम्स पढ़ें, ठीक है। मैं सुबह 7 टाइम्स और शाम को 7 टाइम्स पढ़ती हूँ, तो एक बार भी काफ़ी है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारे ज़िक्र करना चाहते हैं, वो इतना टाइम नहीं होता, तो वो एक बार भी पढ़ सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि एंट्री टू पैराडाइज़, ठीक है, वो है सैयदुल इस्तिग़फ़ार। और जितने भी अपने गुनाह किए हैं ना, जिसकी कंप्लीट फॉरगिवनेस है, जो धो देता है गुनाहों को, वो है सैयदुल इस्तिग़फ़ार, ठीक है। क्योंकि इस्तिग़फ़ार जो इस्तिग़फ़ार है उसका ताज है। तो अगर आप कंप्लीट फॉरगिवनेस चाहते हैं तो आप ज़रूर दिन में एक 5 या 7 बार इसे ज़रूर सुबह शाम पढ़ें, ठीक है। जैसे मैंने आपको कहा, ये एंट्री टू पैराडाइज़ है, कंप्लीट फॉरगिवनेस ऑफ सिंस है। अगर आप अल्लाह ताला के साथ स्पिरिचुअल कनेक्शन बनाना चाहते हैं अपना, उसका एक ज़रिया है सैयदुल इस्तिग़फ़ार। आपका कनेक्शन अल्लाह ताला से बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है अगर आप सैयदुल इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं। ऑटोमेटिकली आपका दिल जो है वो अल्लाह ताला की तरफ बहुत ज़्यादा रुजू हो जाता है इसको पढ़ने से, ठीक है। और मतलब और आने वाले गुनाहों से, मतलब अगर आप इसको कंप्लीट कंसिस्टेंसी से पढ़ेंगे ना, तो आने वाले जो गुनाह होते हैं ना, मतलब जो आप फ्यूचर में जो गुनाह करने जा रहे हैं, तो उससे भी आप इससे बच जाते हैं ऑटोमेटिकली, या आपको गुनाहों से बचा देता है, ठीक है।
اور ایک سٹریس، انزائٹی، دل کا بوجھ، دماغ کا بوجھ جو ہے اس کا ایک ریلیور ہے سید الصفار کمپلیٹلی. یہ آپ کا دل کا بوجھ نا ہلکا کرتا ہے. آپ آٹومیٹکلی اگر اس کو پڑھیں گے نا آپ دیکھیں گے جیسے کہ میں صبح شام پڑھتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں نا مطلب ہلکی ہو گئی، کیونکہ یہ گناہوں کے بوجھ کو آپ کے کندھوں سے ہلکا کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور دنیا اور آخرت کی تمام بلیسنگ سے بھرا ہوا ہے سید الاستغفار. ٹھیک ہے. اگر آپ اسے پڑھتے ہیں تو آپ کی لائف میں جتنے بھی مسئلے ہیں نا وہ دھیرے دھیرے حل ہو جائیں گے. لیکن سب سے بڑی چیز ایک ہی چیز میں آپ کو ہمیشہ بولتی ہوں، جو بھی آپ ذکر کریں نا اس میں آپ کا انٹرسٹ، دھیان بہت ضروری ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اب ضرور سید الاستغفار اپنی لائف میں جو ہے شامل کریں گے، اسے پڑھیں گے اور اس کا بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں گے. اول صبح جب آپ اٹھتے ہیں فجر کے بعد مطلب تہجد پڑھیں، فجر پڑھیں، جو بھی نماز آپ پڑھتے ہیں صبح، اس کے بعد آپ شروعات ذکروں کی اس سے ہی کریں. ٹھیک ہے. پہلے درود، ہمیشہ میں نے آپ کو کہا کہ جب بھی آپ کوئی دعا سٹارٹ کرتے ہیں یا کوئی ذکر سٹارٹ کرتے ہیں 3 بار کم سے کم درود پڑھیے، چھوٹا سا کوئی بھی درود پڑھیے. ٹھیک ہے. تو اس سے نا آپ کی دعا اور آپ کی معافی جو ہے جلدی قبول ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے ایسا، کیونکہ درود کے بغیر کوئی دعا قبول نہیں ہوتی. میں نے آپ کو آنے والی ویڈیوز، پچھلی ویڈیوز میں یہ بتایا ہے. تو میں 3 بار درود پڑھ کے یہ سارے ذکر کرنا سٹارٹ کرتی ہوں. تو ان کو کلوز بھی میں اینڈ بھی 3 4 یا 5 یا 7 بار درود پڑھ کر ختم کر دیتی ہوں. تو آپ سید الاستغفار پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے تمام گناہ معاف کرے. اور آپ جو جانتے ہیں یہ جو دور ہے یہ پری دجالک دور ہے. ٹھیک ہے. آج کل جو وارز چل رہی ہیں مسلم کنٹریز پہ، مطلب کتنا دکھ ہوتا ہے ہمیں دیکھ کے. مطلب عید کا دن ہے، آج تیسری عید ہے، لیکن سچ میں مطلب واللہ مطلب بہت عجیب لگ رہا تھا آج عید منانا. کیونکہ دیکھیے لیبنان میں، سیریا میں، غازہ میں، فلسطین میں، ایران میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، مطلب ہم لوگوں کو اب مطلب اویئر ہونے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کو ایک ہونے کی ضرورت ہے اور ہم لوگوں کو اپنے دل نرم کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو ہم جب اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن اگر اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں نا، سب سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے. ٹھیک ہے. استغفار کریے، معافی مانگیے، روئیے اور پلیز ان کنٹریز کے لیے دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ انہیں مطلب ان کے لیے خیر کرے، ان کو مطلب صبر عطا کرے اور ان کو اس مشکلات سے حل کرے اور ہمیں بھی اس مشکلات سے بچائے. آپ سنتے ضرور ہوں گے کہ ہم جو ہے پری دجالک دور میں رہ رہے ہیں اور اس دور میں اپنے ایمان کو، اپنی فیتھ کو، اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے ان فتنوں فسادوں سے. کیونکہ بولتے ہیں جب دجال آئے گا نا بہت سارے لوگ جو ہے انوالو ہو جائیں گے اور اسے اپنا خدا ماننا سٹارٹ کریں گے. لیکن جو لوگ اپنے ایمان پر ہوں گے نا وہ بالکل بھی اس فتنے کا شکار نہیں ہو سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی انہی لوگوں میں شامل کرے. پتہ نہیں ہم لوگوں کے بچوں کو کیا کیا دور دیکھنا ہے. اگر ہم لوگ استغفار کریں گے، معافی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ سے نماز پڑھیں گے، اپنا ایمان درست کریں گے، لوگوں کے لیے نرمی اختیار کریں گے، دعائیں کریں گے، اور جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے بہت سارے لوگوں کو جیسے فرق ہی نہیں پڑ رہا ہے. جس مسلمان کو دوسرے مسلمان کا درد ہی نہیں ہے وہ تو مسلمان تو ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. وہ تو پھر کافر ہی ہے. ٹھیک ہے. جس کا دل پتھر ہو چکا ہے. تو پلیز مطلب آپ اپنے دل کو صاف کریے، نظریہ بدلیں اور پلیز میری کہی ہوئی باتوں پہ عمل کریے. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے. تھینک یو. اللہ حافظ.